बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज तलबा, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैर आफियत के साथ होंगे, अपना बहुत ख्याल रख रहे होंगे। मौजूदा सूरत हाल में बहुत ज़रूरी है कि सेहत और सफाई का भरपूर ख्याल रखें, एहतमाम करें, गैर ज़रूरी बाहर जाने से गुरेज करें। अल्लाह हम सबको खैर आफियत के साथ रखें और इल्म और अमल में खूब तरक्की अता फरमाए, आमीन। अजीज तलबा, अब तक के असबाब को लाजमी तौर पर दोहराते नहीं। अब तक हम जिन असबाब को पढ़ चुके हैं उन्हें आप वक्तन दोहराते नहीं और रफ कॉपी पर हर सबक से अहम नुकात को नोट करके याद कर लिया करें। इस तरह आप एमसीक्यूज को बेहतर तौर पर हल कर पाएंगे। ये तरीक़ेकार आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा। अगर आप हर सबक से अहम नुकात को याद करके या नोट करके याद कर लें तो यकीनन आप एमसीक्यूज बहुत आसानी के साथ हल कर सकेंगे। अजीज तलबा, इससे पहले कि हम मज़ीद असबाब पढ़ें, सबक को आगे बढ़ाएं, ये बहुत ज़रूरी है कि हम रजिस्टर पर काम का आगाज़ कर दें। और इसके लिए आज हम रजिस्टर पर काम करने के तरीक़ेकार को देखेंगे, सीखेंगे, समझेंगे कि किस तरह तरतीब के साथ हम रजिस्टर को मेंटेन करेंगे। अजीज तलबा, इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी तो यह है कि आपके पास एक रजिस्टर मौजूद हो। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप 200 सफ़हात पर मुश्तमिल फुल साइज रजिस्टर खरीद लें और उस पर आप वाइट पेपर कवर चढ़ा लें और फिर नाम, वल्दियत, जमात और जिस मजमून के लिए रजिस्टर है यानी मुताबिक पाकिस्तान तहरीर करके प्लास्टिक कवर से महफूज कर लें। अजीज तलबा, जब स्कूल खुले तो आप रोल नंबर और सेक्शन मालूम करके रजिस्टर के अंदरूनी सफ़हात पर तहरीर कर लेंगे। इसी तरह रजिस्टर पर काम करने की सबसे पहले तो आप ये करेंगे कि जब भी आप रजिस्टर पर काम करें तो आप सबक का उन्वान टाइटल बनाया करेंगे। पहले भी आप जमातों में टाइटल बनाते रहे हैं, कलरफुल टाइटल बनाते रहे हैं, यानी सबक का नाम, सबक का जो नंबर है, बाब, जैसे आपके किताब में सबक नंबर की जगह बाब नंबर है, यानी पहला बाब, दूसरा बाब, फिर उसके बाद सबक को उन्वान आप तहरीर करते हैं। तो इस तरीके का आप जारी रखेंगे और जब भी रजिस्टर पर काम शुरू करें तो सबसे पहले आप रजिस्टर के ऊपर टाइटल पेज बनाएंगे और फिर उसके बाद काम को आगे बढ़ाएंगे। अब अजीज तलबा, रजिस्टर पर काम के हवाले से कुछ हिदायत हैं, उन्हें आप नोट कर लें। अजीज तलबा, काम करते वक्त लाजमी आप सवालात पर तवज्जो दें, सवाल समझें कि सवाल के अंदर क्या बात पूछी गई है, उसी को मद्देनजर रखते हुए जवाब तरतीब दें और अच्छी तरह जवाब को तहरीर करें। काम दिलजमई और शौक से करेंगे तो यकीनन आप बाद में बेहतर तौर पर नताइज हासिल कर सकेंगे। खुशखत काम करें, अच्छी लिखाई, वाज़ेह लिखाई में काम करेंगे ताकि पढ़ने में आसानी हो। इमला पत्र जो देंगे
درست املا کے ساتھ کام کریں گے، کسی لفظ کو لکھنے میں مشکل ہو تو لازمی کسی سے معلوم کر کے یا لغات کی مدد سے درست املا معلوم کر کے تحریر کریں۔ اسی طریقے سے تاریخ لکھنے کا بھی اہتمام کریں گے، صفحے کے دائیں طرف اسلامی تاریخ لکھا کریں، بائیں طرف انگریزی یا شمسی تاریخ جو ہے وہ تحریر کیا کریں، ظاہر کیا کریں۔ ہر سبق کو ٹائٹل پیج کے ساتھ شروع کیا کریں، خوبصورت ٹائٹل پیج بنایا کریں جس میں باب نمبر اور سبق کا جو عنوان ہے وہ ظاہر کیا کریں، تحریر کیا کریں۔ اسی طریقے سے چونکہ آپ ہر سبق میں مختصر اور تفصیلی یا بیانیہ جوابات تحریر کریں گے تو ضروری ہے کہ آپ اس کی نشاندہی کر دیں کہ آپ کس قسم کے جوابات جو ہیں وہ تحریر کر رہے ہیں۔ اگر مختصر جوابات تحریر کر رہے ہیں تو شروع میں ہی صفحے کے بیچ میں آپ مختصر جوابات کی ہیڈنگ ڈال دیں اور پھر تمام مختصر جوابات سبق سے کریں، مکمل کریں اور پھر اس کے بعد بیانیہ جوابات کی ہیڈنگ ڈال کے بیانیہ جوابات تحریر کریں گے۔ اس طرح نشاندہی ہو جائے گی کہ سبق سے کون سے مختصر سوالات و جوابات ہیں اور کون سے جو ہے وہ بیانیہ سوالات و جوابات ہیں۔ کام کرنے کے لیے آپ بلیک انک پین استعمال کریں، سوالات کے لیے بلو انک پین سے آپ جوابات تحریر کیا کریں اور بلیک مارکر سے ہیڈنگ ڈالا کریں۔ کسی اور رنگ کے مارکر کا استعمال نہ کیا کریں۔ امتحان کے لیے بھی اور دیگر صورتوں میں بھی ہیڈنگ کے لیے سب سے مناسب بلیک مارکر ہے اور ہر ہیڈنگ کو انڈر لائن کیا کریں اور انڈر لائن کے لیے آپ اسکیل کا استعمال کیا کریں تاکہ خوبصورتی کی صورت بنے۔ ایک مختصر جواب یا بیانیہ جواب جب مکمل کر لیں تو اگلے جواب کو شروع کرنے سے پہلے 2 سے 3 لائنیں لازمی چھوڑا کریں، پھر سوال لکھیں اور اس کا جواب تحریر کریں تاکہ جوابات ایک دوسرے کے ساتھ مکس نہ ہو جائیں، الگ الگ جوابات واضح طور پر آپ دیکھ سکیں، سمجھ سکیں۔ مجموعی طور پر کام میں خوبصورتی پیدا کریں، کام کو خوبصورت انداز سے کریں، بہتر طریقے سے کریں۔ آپ کی لکھائی ہی دراصل امتحان میں آپ کو بہتر نمبر دلانے کا جو ذریعہ ہے۔ لکھائی اچھی نہیں ہوگی، ایگزامینر پڑھ نہیں پائے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ نمبر آپ کو نہیں دے گا۔ اس لیے لکھنے کا جو عمل ہے یہ پریکٹس ہے، مشق ہے، اس سے آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں، لکھائی میں روانی پیدا کریں، خوبصورتی پیدا کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کے اس کام کے طریقہ کار کو اللہ پاک جو ہے وہ اس میں برکت عطا فرمائے اور آپ کے لیے فائدے کا ذریعہ بنائے۔ امید ہے آپ ان باتوں کو مد نظر رکھیں گے۔ عزیز طلبہ، آئیے اب ہم فہرست بنانے کے طریقے کو دیکھ لیتے ہیں۔ آپ کے سامنے فہرست کا خاکہ موجود ہے۔ سب سے پہلے تو یہ نوٹ کر لیں کہ فہرست آپ رجسٹر کے دوسرے صفحے سے تیار کریں گے، پہلے صفحے کو استعمال نہیں کریں گے۔ فہرست میں آپ جن کالمز کو تیار کریں گے وہ یہ ہیں: نمبر شمار، تاریخ، عنوانات، صفحہ اور پھر دستخط۔ آپ غور کریں کہ عنوانات کا حصہ زیادہ ہے۔ آپ نے بھی اس کا اہتمام کرنا ہے کہ جب آپ فہرست ڈیزائن کریں، لائنیں کھینچیں تو آپ عنوانات کے حصے کو زیادہ رکھیں گے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ تو پہلے آپ دائیں طرف نمبر شمار اور تاریخ کے کالم بنائیں اور مناسب حصے میں بنائیں اور مناسب چوڑائی کے ساتھ بنائیں۔ اسی طریقے سے پھر بائیں طرف صفحہ اور دستخط کے جو کالمز ہیں، لائنیں ہیں، وہ کھینچیں اور اس بات کا اہتمام کر لیں کہ عنوانات کا جو حصہ ہے اس میں زیادہ جو ہے جگہ موجود ہو تاکہ یہاں مکمل جملے یا مکمل جو سوالات ہیں وہ تحریر کر سکیں۔ لکھنے کی ترتیب کچھ یوں ہوگی کہ آپ سب سے پہلے باب کا
नंबर यानी जैसे पहला बाब आप तहरीर करते हैं, फिर उसके बाद उसका नाम यानी चैप्टर के जो उन्वान है वो आप तहरीर करेंगे। पाकिस्तान की जैसे नजरियाती असास पहले बाब का उन्वान है। हम चूंकि रजिस्टर पर मुख्तसर और तफसीली जवाबात, बयानिया जवाबात तहरीर करेंगे, क्योंकि आपको मालूम है कि आपके नोट्स में भी मुख्तसर और बयानिया जवाबात हैं और एमसीक्यूज भी उसी में मौजूद हैं। तो हम दरअसल उन जवाबात को रजिस्टर पर लिखेंगे कि जो नोट्स में मौजूद नहीं है, और सिर्फ हम मुख्तसर और बयानिया जवाबात ही रजिस्टर पर लिखेंगे। तो आप फहरिस्त में मुख्तसर जवाबात कुछ जाहिर करेंगे और उसकी तरतीब ये होगी कि आप नंबर शुमार में उनकी गिनती करेंगे, सवालात की गिनती करेंगे, तारीख लिखेंगे जिस तारीख पर आप सवाल तहरीर कर रहे हैं, उसका जवाब तहरीर कर रहे हैं, फिर सवाल यहाँ मेंशन कर देंगे और सफ़ा नंबर यहाँ तहरीर करेंगे। जैसे कि फर्जी तौर पर यहाँ मैंने सफ़ा नंबर 2 लिखकर जाहिर किया है। इसी तरीके से जब ये सब पूरा हो जाए तो आप तफसीली जवाबात की तरतीब बनाएंगे और तफसीली जवाब जो सवालात हैं वो यहाँ पर मेंशन करेंगे और उसके लिए आप नंबर शुमार में उसकी गिनती करेंगे। यूँ एक सबक की फहरिस्त आप तैयार जब कर लें तो लाजमी तौर पर नेक्स्ट चैप्टर की फहरिस्त तैयार करने से पहले आप 2 से 3 लाइनें छोड़ेंगे और इसी तरीक़ेकार के मुताबिक आप हर चैप्टर की जो फहरिस्त है वो तैयार करेंगे। अजीज तलबा, यहाँ ये बात भी नोट कर लें कि इन जवाबात जो कि आप रजिस्टर पर तहरीर करेंगे ये भी आपके इम्तहान के लिए अहमियत के हामिल हैं, और वक्त पर इन जवाबात को मुकम्मल करेंगे तो यकीनी तौर पर आप इम्तहान के नज़दीक उससे पहले भी बेहतर तरीके से इम्तहान की तैयारी कर सकेंगे। उम्मीद है आप इन तमाम बातों को मद्देनजर रखते हुए रजिस्टर को मेंटेन करेंगे और काम मुकम्मल रखेंगे और फायदे की सूरत बनाएंगे। अगले असबाब में इंशाअल्लाह आपको सवालात बताए जाएंगे जिनको आप अपने रजिस्टर पर तरतीबवार लिखेंगे और वक्त मुकर्रर पर लिखेंगे ताकि काम जो है वो जमा ना हो। आप सबका शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।